अस्सलाम वालेकुम। पूरी दुनिया को सूदी निज़ाम पर लगाने वालों ने खुद पर सूद हराम कर रखा है। आज दुनिया की हर दूसरी प्रोडक्ट में इनकी इन्वेस्टमेंट है। जी हाँ, आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं इसराइल। यहूदियों की कामयाबी के राज क्या हैं? कैसे इन्होंने हर शहर में अपना असर और रसूख कायम कर लिया है? यहूदियों के नज़दीक हफ्ते का दिन क्यों मुक़द्दस है और वो इस दिन क्या करते हैं? आज ये यहूदी मस्जिद अक्सा तक भी पहुंच चुके हैं और मुसलमानों को मस्जिद अक्सा जाने से रोक रहे हैं। याजूज माजूज किस दरिया का सारा पानी पी जाएंगे, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए अब निकलते हैं नाजायज़ मुल्क इसराइल के सफ़र पर। इसराइल का ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ इसराइल है। इसराइल की कुल आबादी तकरीबन 95 लाख है और इसका कुल रकबा तकरीबन 21,937 मुरबा किलोमीटर है। दोस्तों, बाहैसियत मुसलमान हम इसे कभी भी एक मुल्क तस्लीम नहीं करते, बल्कि ये फ़लस्तीन के ऊपर नाजायज़ काबिज़ रियासत है। फ़लस्तीन में मौजूद इस काबिज़ रियासत के एक तरफ लुबनान, शाम, उर्दन और मिस्र हैं, जबकि दूसरी तरफ बहर रूम की साहिली पट्टी वाक़या है। इस वक्त पूरी दुनिया में यहूदियों की तादाद तकरीबन 1,57,00,000 है, जिनमें से तकरीबन 72 लाख इसराइल में रहते हैं। ये तादाद में तो बहुत कम है, लेकिन दुनिया के बहुत से ममालिक इनके ख़िलाफ़ बोलने से गुरेज करते हैं। यहाँ तक कि बहुत से मुस्लिम ममालिक भी इसे तस्लीम कर चुके हैं। जिन ममालिक से यहूदियों को ख़तरा था, इनकी माशी हालत इस हद तक ख़राब कर दी गई है कि अब वो इसराइल का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, जिनमें इराक़, शाम और यमन वगैरह शामिल हैं। इसराइल का दारुल हुकूमत तिल ऐब सिटी है, लेकिन यहूदी बैतुल मुक़द्दस को अपना दारुल हुकूमत बनाने का दावा करते हैं और अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए बैतुल मुक़द्दस के करीब मुस्लिम क्वार्टर्स में तेज़ी से घर ख़रीदना शुरू कर दिए हैं, ताकि मुसलमानों की आबादी कम होती जाए और यहूदी वहाँ आबाद हो जाए। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे भारत ने कश्मीर में किया हुआ है। मुसलमानों से जिब्रन ज़मीनें लेकर हिंदुओं को वहां आबाद किया जा रहा है। इसराइल अपने इर्द गिर्द के ममालिक को तबाह कर चुका है और यहां तक कि फ़लस्तीन और गज़वा के मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा कर दी है। इसराइल में बोली जाने वाली ज़बान इब्रानी है। इसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बान भी कहा जाता है। इसके अलावा यहाँ के लोग अरबी भी बोलते हैं। इसराइल की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। यहाँ एक बात बताता चलूँ कि कुछ लोग इसराइल को गाली देने से पहले ये भी नहीं सोचते कि इसराइल प्यारे पैगंबर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को भी कहा जाता था और इनकी कौम को बनी इसराइल कहा जाता है। आज यहूदी माशी तौर पर बहुत मजबूत हो चुके हैं। दुनिया की हर दूसरी कंपनी में यहूदियों की सरमायाकारी मौजूद है। तिल ऐब सिटी इसराइल का सबसे अहम माशी और इक़्तिसादी मरकज़ है। इसे इसराइल का सबसे तरक्की याफ्ता शहर भी कहा जाता है। ये शहर समंदर के साहिल के किनारे पर वाक़या है। कुछ रवायात से पता चलता है कि ये वही जगह है जहाँ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में 3 दिन तक ज़िंदा रहे थे। जब अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमाई तो वो बाहर आए। तिल ऐब सिटी का पुराना नाम याफा था, लेकिन सोचने की बात यह है कि तिल ऐब का नाम कैसे रखा गया। इसको जानने के लिए हमें तारीख़ में जाना पड़ेगा। 970 कबल मसीह में जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हिक्कल सुलेमानी की तामीर का काम शुरू करवाया, तो तामीर के दौरान आपका इंतकाल हो गया। आप एक लकड़ी के सहारे खड़े थे, लेकिन जिन्नात ने इसकी तामीर मुकम्मल कर ली। इस हिक्कल सुलेमानी में ताबूत सकीना मौजूद था। 586 कबल मसीह में इराक़ के बादशाह बख्त नसर ने इसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, लोगों को ग़ुलाम बना लिया और शहर के बाहर एक बस्ती तामीर की, जिसमें इन ग़ुलामों को रखा गया। इस बस्ती का नाम तिल ऐब रखा गया था। इसी वक्त से आज तक इस शहर का नाम तिल ऐब है। दोस्तों, पूरी दुनिया को सूद पर लगाने वाले भी यही यहूदी हैं, लेकिन हैरानगी की बात यह है कि खुद पर सूद को हराम कर रखा है। आज बहुत से लोग इसराइली मसनूआत का बायकाट कर रहे हैं, जो एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप वाकई इसराइल का मुकाबला करना चाहते हैं, तो सबसे पहले सूद के निज़ाम को ख़त्म करना होगा। असल बाइकाट सूद का होना चाहिए। अगर मुस्लिम ममालिक से लेकर अनफरादी मुसलमान तक हर कोई सूद का बाइकाट करे, तो इसराइल को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ इसी से ही पहुँचेगी।
سود اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنگ ہے۔ میں نے آپ تک یہ پیغام پہنچا دیا ہے، آگے پہنچانا آپ کا کام ہے۔ پاکستان کے لوگ اسرائیل یا بیت المقدس نہیں جا سکتے کیونکہ پاکستانی پاسپورٹ پر صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ یہ پاسپورٹ اسرائیل کے علاوہ دنیا کے تمام ممالک کے لیے کارآمد ہے۔ اسرائیل میں موجود یہودی آپس میں ہمیشہ اتحاد کے ساتھ رہتے ہیں اور یہی ان کی ترقی کا راز ہے۔ یہ کبھی کسی کو اپنے مذہب میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دیتے۔ دوستوں، ایک بات بتاتا چلو کہ مسلمان اپنی تاریخ پڑھنا چھوڑ چکے ہیں، لیکن یہودی اپنی تاریخ اور دشمنی کبھی نہیں بھولتے، بلکہ اپنی ہر نسل کو یاد دلاتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے کچھ یہودی نوجوانوں نے ہاتھ میں کارڈ پکڑا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا خیبر واز یور لاسٹ چانس، یعنی خیبر تمہارا آخری موقع تھا۔ 1400 سال پہلے جنگ خیبر میں مولا علی علیہ السلام نے یہودیوں کو خیبر کے قلعے میں شکست دی تھی۔ ان کی ہر نسل کو یہ آج بھی یاد ہے اور وہ اس کا بدلہ لینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ دوستو، پاکستان کے علاوہ دوسرے ممالک اسرائیل آنے کے لیے تل ایب کا ایئرپورٹ استعمال کرتے ہیں، جبکہ مسلمان فلسطین جانے کے لیے زیادہ تر اردن کا راستہ استعمال کرتے ہیں۔ تل ایب کا ایئرپورٹ وہ ایئرپورٹ ہے جہاں ہر شخص کو مکمل تفتیش کے بعد ہی داخلے کی اجازت دی جاتی ہے۔ اسرائیل میں استعمال ہونے والی کرنسی اسرائیلی نیو شکل ہے۔ تل ایب بہت مہنگا شہر ہے، ہوٹل سے لے کر ہر چیز آپ کو بہت مہنگی ملے گی کیونکہ یہاں سیاح بہت زیادہ آتے ہیں۔ یہ شہر پہلے صرف ریگستان تھا لیکن آج مکمل طور پر ترقی یافتہ شہر بن چکا ہے۔ تل ایب میں موجود ایک ایسا علاقہ ہے جسے یافا سٹی کہا جاتا ہے۔ یہ ہزاروں سال پرانا علاقہ ہے جہاں پہلے مسلمان آباد تھے۔ یہاں آج بھی مساجد موجود ہیں۔ اسی علاقے میں انگریزوں نے یہودیوں کو پناہ دینا شروع کی تھی۔ 1948 میں اسرائیل نے حملہ کر کے اس علاقے پر قبضہ کر لیا کیونکہ یہودی صہیونی اس عرب شہر کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ آج بھی یہاں تاریخی عمارتیں موجود ہیں جو عرب مسلمانوں کی یاد تازہ کرتی ہیں۔ تل ایب میں خوبصورت ساحل بھی موجود ہے اور سیاح بڑی تعداد میں یہاں آتے ہیں۔ ایک شہر جو اسرائیل کے قبضے میں ہے، اس کا نام ہے نزاریت سٹی۔ یہ شہر ابھی بھی اسرائیل کے قبضے میں ہے اور اسے عرب شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں زیادہ تر مسلمان اور عیسائی رہتے ہیں۔ یہ شہر عیسائیوں کے لیے بھی مقدس ہے۔ یہاں ایک جگہ بیری مریم کے نام سے بھی مشہور ہے جہاں کے لوگوں کے مطابق حضرت مریم علیہ السلام پانی بھرا کرتی تھی۔ یہاں موجود چرچ عیسائیوں کے لیے مقدس ترین گرجا گھروں میں سے ایک ہے۔ اب ہم آپ کو ایک جھیل کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کے بارے میں روایت ہے کہ یاجوج ماجوج کی فوج یہاں سے گزرے گی اور ان کے آگے والے لوگ سارا پانی پی جائیں گے۔ اس جھیل کو لیک آف گیلی بھی کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کے لیے ہفتے کا دن مقدس ہوتا ہے جسے شبات کہا جاتا ہے۔ یہ جمعے کی شام سے شروع ہوتا ہے اور ہفتے کی شام تک جاری رہتا ہے۔ اس دن یہ کام نہیں کرتے اور زیادہ تر دکانیں بھی بند ہوتی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں یروشلم کی طرف جو تینوں ابراہیمی مذاہب کے لیے انتہائی اہم شہر ہے۔ اس شہر میں بیت المقدس اور مسجد اقصی واقع ہے۔ یہودی ماؤنٹ آف اولیوز میں دفن ہونے کو بہت اہم سمجھتے ہیں اور یہاں دفن ہونے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ یہودی آج بھی ہیکل سلیمانی کی باقی رہ جانے والی دیوار پر جا کر روتے ہیں جسے ویسٹرن وال کہا جاتا ہے۔ یہاں مردوں اور عورتوں کے لیے عبادت کی الگ جگہیں ہیں۔ اسی کے قریب مسلمانوں کے لیے مسجد اقصی واقع ہے۔ آج اسرائیل آہستہ آہستہ پورے علاقے پر اپنا کنٹرول بڑھا رہا ہے اور غزہ کے مسلمانوں پر ظلم کی انتہا کر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔